अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कतरा कतरा कुलजुम। वासिफ़ अली वासिफ़ की बुक है जिसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव टॉपिक्स दिए गए हैं, जिनमें से आज जो मैं टॉपिक पढ़ने जा रही हूँ वो है दुखिया सब संसार। इस टॉपिक से हम ये जानेंगे कि क्या ज़िंदगी में दुख का होना लाजमी है या ज़िंदगी सिर्फ़ दुखों का ही नाम है, और असल मायनों में इंसान के लिए खुशी क्या होती है। बीवी ने खावंद को अलविदा कहा, जहाज़ उड़ा, ख्याल ने रिफ़तों को छुआ, हौसले बुलंद हुए, ये सफ़र आसूदगी की नवीद था। खावंद को नौकरी मिल गई थी, वतन से दूर दयारे गैर में, तनख्वाह डॉलरों में थी। दिन गुज़रते ही गए, बीवी इंतज़ार करती रही, खावंद का नहीं, उसके भेजे हुए पैसों का। पैसे मिले, बहुत से पैसे मिले, मकान सजा, फानूस लगे, रोशनी हुई, मेहमान आए, खाने पके, रौनकें हुईं। बस सिर्फ़ घर का मालिक ही घर में ना था। वो बेचारा परदेसी देश में होने वाली रौनकों को क्या जाने। कुछ दिनों के बाद दोनों ही दुखी थे। तन्हाई का जहर उनके वजूद में असर कर रहा था। चिराग जलते ही रहे और दिल बुझते ही रहे। इस दुख का क्या इलाज? वतन में रहो तो माल नहीं, माल मिले तो वतन नहीं। अजब सूरत हाल है। दुखों से बचने के लिए कोशिश करने वाले एक नए दुख के हवाले हो जाते हैं। क्या ज़िंदगी में दुख का होना लाजमी है? क्या ज़िंदगी दुख ही का नाम है? इस कायनात में, इंसानों की कायनात में, कोई भी तो नहीं जिसकी आंखों में आंसू ना हो। आज का इंसान बहुत दुखी है, वो अंदर से टूट रहा है। उसका ज़ाहिर बेखराश भी हो तो बातिन उसका काश काश होता है। आरज़ुओं की कसरत ने इंसान को दुखी कर रखा है। कसरत हमेशा दुखी करती है। एक ख्वाहिश पूरी हो तो दूसरी पूरी नहीं होती। खुशी का एक लम्हा गम और अंदेशों के लम्हात को जन्म देता है। एक हासिल में कितनी ही महरूमियाँ छुपी होती हैं। इंसान जो कुछ भी होता है उसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता, और इंसान फितरतन अपने अलावा कुछ और होना चाहता है। दुनिया उसे एक नाम, एक सिफ्त से पुकारने लग जाए तो वो ख्वाहिश करता है कि लोग उसे दूसरे नाम, दूसरी सिफ्त के हवाले से पुकारें। ऐसा नहीं हो सकता, बस वो दुखी हो जाता है। हर इंसान चाहता है कि उसे चाहा जाए, उसे पसंद किया जाए, लेकिन क्यों? इसी क्यों ही से तो पगार पैदा होता है। लोग अपने अलावा किसी को पसंद नहीं कर सकते, और ख़ुद पसंदे की आदत भी खुद गुरेज़ी की इलामत है। इंसान खुद को भी हमेशा के लिए पसंद नहीं कर सकता, बस इंसान दुखी रहता है। इंसान कसरत माल और कसरत औलाद को खुशी का ज़रिया समझता है, लेकिन कसरत माल महज वबाल है, और कसरत औलाद अक्सर इंसान के लिए दुख का ज़रिया हो सकती है। औलाद की आरज़ू और औलाद की परवरिश की तमन्ना और फिर औलाद की अपनी आरज़ुएँ इंसान के लिए एक अजब मुसीबत हैं। औलाद मुअद्दब ना हो तो एक हिसाब है। आजकल औलाद का मुअद्दब होना एक मुश्किल मसला है। आज के बच्चे आज के इंसान के दुख की अलामत भी हो सकते हैं। एक आदमी को देखा गया कि वो किसी खानका पर जाकर ज़ोर ज़ोर से दुआ मांग रहा था कि ऐ अल्लाह, तूने मेरी वो जो दुआ जो 16 साल पहले मंजूर की थी उसे अब नामंजूर फरमा दे। ऐ साहबे आस्ताना बुज़ुर्ग, तू भी आमीन कह। लोगों ने कहा, तू क्या कह रहा है? तो इसने कहा, मैं मंजूर शुदा दुआ की नामंजूरी चाहता हूँ। लोगों ने तफसील पूछी तो इसने कहा, आज से 16 साल पहले मैं इसी आस्ताने पर हाज़िर हुआ था। मैंने अल्लाह के आगे दुआ की कि इलाही मुझे बेटा अता फरमा। अल्लाह की मेहरबानी और इस बुज़ुर्ग के वसीले से मुझे बेटा मिला। आज वो जवान है, और मैं क्या बताऊं कि उस बेटे ने मुझे कितना तंग कर रखा है। मुख्तसर ये कि मैं दुआ करता हूँ कि मेरी कदीम मंजूर शुदा दुआ को नामंजूर फरमा ले मेरे अल्लाह। इंसान कभी राज़ी नहीं हो सकता। वो हमेशा खुशी की तलाश करता है, और उसे किसी न किसी तरह गम से दो चार होना पड़ता है। वो हमेशा ज़िंदा रहना चाहता है, और मजबूरी ये है कि वो हमेशा ज़िंदा नहीं रह सकता। ज़िंदगी के मुक़द्दर में मौत लिखी जा चुकी है, और इसी हकीकत का इंकशाफ ही इंसान के कुरब की इब्तिदा है। उसका हासिल ला हासिल होकर रह जाता है, उसकी क़ुव्वत कमज़ोरी बन जाती है,
اس کا توانا وجود لاغر ناتواں ہو جاتا ہے، اس کی بینائی کے چراغ مدھم ہو جاتے ہیں، اس کی فکر مسدود ہو جاتی ہے، اسے محسوس ہونے لگتا ہے کہ اس کے آگے دیوار ہے، اس کے پیچھے دیوار ہے، وہ جکڑ کر رکھ دیا گیا ہے۔ وہ بھاگنا چاہتا ہے لیکن رستہ اسے رستہ نہیں دیتا۔ وہ اپنے گھر میں کچھ عرصے کے بعد خود کو مہمان سا محسوس کرتا ہے۔ وہ اپنوں کے ہمراہ چلتا ہے اور چلتے چلتے اسے معلوم ہوتا ہے کہ وہ بیگانوں کے ساتھ چل رہا ہے۔ ساتھی بچھڑ جاتے ہیں اور اجنبی ہمراہ ہو جاتے ہیں۔ یوں وہ بھیڑ میں تنہا ہو جاتا ہے۔ اسے کرب اور دکھ سے بچنا مشکل نظر آتا ہے۔ وہ اپنے آپ سے نکل جانا چاہتا ہے۔ اپنے وجود میں رہنا اسے ناممکن نظر آتا ہے اور وجود سے نکلنا بھی اتنا ہی ناممکن ہوتا ہے۔ نتیجہ دکھ کے سوا کیا ہے؟ وہ بے نام دکھ پہ روتا ہے اور رونے سے دکھ ختم نہیں ہوتا۔ ایک آدمی اپنے عزیز کی موت پر رو رہا تھا۔ لوگوں نے کہا صبر کرو، اب رونے سے کیا ہو سکتا ہے؟ اس نے روتے روتے جواب دیا، بھائیو، رونا تو اسی بات کا ہے کہ اب رونے کا بھی کچھ فائدہ نہیں۔ میں اپنے رائگاں آنسوؤں پر ہی تو رو رہا ہوں۔ کرب ہی کرب ہے، دکھ ہی دکھ ہے اور ہم اس دنیا سے کچھ لے کر بھاگ جانا چاہتے ہیں لیکن اس دنیا سے کچھ لے کر جا نہیں سکتے، بس یہاں سے اٹھا کر وہاں رکھ سکتے ہیں۔ ہم سب کلی ہیں، سامان اٹھائے پھرتے ہیں، خیال کا سامان، احساس کا سامان، مال، دولت، وجود، اشیاء اٹھائے پھرتے ہیں۔ کب تک؟ کلی کا سامان کسی اور کا سامان ہوتا ہے۔ کلی کے نصیب میں صرف وزن ہے، وزن اور صرف وزن، اور یہ وزن کرب ہے۔ اس دنیا میں کچھ بھی کسی کی ملکیت نہیں۔ ہمارے دفتر نہیں ہیں، ہمارے ماتحتوں کے بھی ہیں۔ ہماری بادشاہت نہیں۔ یہ ملک ہماری رعایا کا بھی ہے، کوئی کسی کا مالک نہیں۔ یہاں جو کچھ بھی ہے یہیں رہے گا اور اسے اپنا کہنے والا یہاں نہ ہوگا۔ بڑے کربناک مرحلے ہیں اس حیات چند روزہ میں۔ ہم صرف اپنی ملکیت کی ملکیت ہیں، ہمارے بچے ہمارے مالک ہیں، ہمارا مرتبہ ہمارا بوجھ ہے، ہماری رعایا ہماری عاقبت ہے، بلکہ عبرت ہے۔ ہمارے ماتحت ہماری آزمائش ہے، ہمارے سامنے ہمارے خلاف گواہیاں چل رہی ہیں۔ ہم بڑے روگ میں ہیں، ہمارا ہونا نہ ہونے تک ہے، ہماری ہستی نستی ہے، ہمارا وجود عدم ہے، ہمارا دل دلبروں کے توڑنے کے لیے بنا ہے، ہماری محبت ہماری قید ہے، ہماری نفرت ہمارا عذاب ہے، ہمارے اپنے ہمارے سپنے ہیں، ہماری آرزو ہماری فریاد ہے، ہمارا غرور ہمارا اپنا مذاق ہے۔ ہم حصار میں ہیں، آرزوؤں کے حصار، تمناؤں کی زنجیر۔ ہمارا علم ہمارا حجاب ہے، ہمارا گھر خوبصورت لیکن زندان۔ ہم اسی میں رہنے پر مجبور ہیں۔ ہمارے بس میں بے بسی کے علاوہ کچھ نہیں۔ ہم آزاد پیدا ہوئے لیکن پیدا ہونے کی مجبوری کے ساتھ۔ ہماری جوانی آزاد جوانی، بڑھاپے کی مجبوری ہے۔ ہم ریت کی دیوار ہیں، گرتے رہنا ہمارا مقدر ہے۔ ہمارے مقدر میں کرب ہے، دکھ ہے۔ اس کرب مسلسل سے نجات صرف اور صرف اپنی فنا کو تسلیم کرنا ہے۔ ہماری زندگی جس نے عطا کی وہی اسے واپس لے لیتا ہے، اس میں میرا کیا دخل ہے؟ کیا میں اپنے آپ میں اپنا دخل دینا چھوڑ سکتا ہوں؟ کرب سے نجات کی راہ یہی ہے۔ حکم دینے والے کا حکم زندگی ہے تو ہم زندہ ہیں، حکم دینے والا موت کا حکم دے تو ہم حاضر ہیں۔ افسوس کی بات نہیں، اطاعت کی بات ہے۔ اطاعت اور صرف اطاعت، دکھ سے نجات ہے۔ یہاں نہ کچھ کھونا ہے نہ پانا ہے، یہاں تو صرف آنا ہے اور جانا ہے۔ دکھ کس بات کا؟ اگر آپ مزید ایسے ٹاپک سننا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔